आला। अम्मा भी दही बिलो रही थीं कि वो मिट्टी का प्याला लिए आ निकली। ये देख कर के अभी मक्खन ही नहीं निकला तो लस्सी कहाँ से मिलेगी। वो शशोपंज में पड़ गई कि वापस चली जाए या वहीं खड़ी रहे। बैठ जाओ आला, अम्मा ने कहा। अभी देती हूँ, कैसी हो? जी अच्छी हूँ। वह वहीं बैठ गई जहाँ खड़ी थी। कुछ देर के बाद अम्मा बोली, अब मैं मक्खन निकालने लगी हूँ, बुरा ना मानना। नीयत बुरी ना हो तब भी नज़र लग जाती है। अभी पिछले दिनों नूरा ने मुझे मक्खन का पेड़ा निकालते देखा था तो दूसरे दिन मुर्गी के अंडे के बराबर मक्खन निकला और उससे अगले दिन चिड़िया के अंडे के बराबर। गाय को 3 दिन मिर्चों की धुनी दी तो नज़र उतरी। आला गटकी। नज़र तो कभी कभी मेरी भी लगती है बीबी जी। इससे पहले आपका शीशे का एक गिलास तोड़ चुकी हूँ। हाँ, अम्मा को याद आ गया। तुमने कहा, हाय बीबी जी, कैसा साफ शफाफ है कि नज़र आर पार जाती है, और फिर यूं ही पड़े पड़े छनाक से टूट गया। मैं तो हैरान रह गई। फिर उन्होंने आला को डांटा, मगर उस डांट में गुस्सा नहीं था। लो अब पल्ली तरफ देखो। और वो मुस्कुराती हुई एक तरफ घूम गई और सामने देखने लगी। सामने मैं बैठा था। मुझे देखते ही वो दुपट्टे का पल्लू आधे सर पर सर खींच कर माथे तक ले आई और बोली, बीबी जी, अंदर छोटे मियाँ जी तो नहीं बैठे? अरे वही आरफ तो है, रात आया है। आला उठकर दरवाजे तक आई और बोली, रद बुलाएं दूर बुलाएं। कैसी हो आला? मैंने पूछा। जी अच्छी हूँ, वो बोली। फिर उसके चेहरे पर शरारत चमकी। पहले तो मैं आपको पहचानी ही नहीं। मैं समझी कोई बच्चा मूछें लगाए बैठा है। इस पर अम्मा की हंसी छूट गई। तौबा है, कमबख्त ऐसी बातें करती है कि तौबा है। आला दहलीज पर यूं बैठ गई कि उसका एक पाँव बाहर सहन में था और एक कमरे के अंदर। आरिफ मियाँ, परदेस में आप क्या करते हैं? उसने मुझसे यूं पूछा जैसे चौपाल में बैठी गप लड़ा रही है। साथ ही वह एल्युमिनियम के एक प्याले को फर्श पर एक उंगली से मुसलसल घुमाए जा रही थी। मैंने कहा, नौकरी करता हूँ, रुपया कमाता हूँ। बीबी जी को कितना भेजते हैं? उसने शरारत से मुस्कुराकर पूछा। ए लड़की, अम्मा ने उसे डांटा, अपनी उम्र के लड़कों से यूं बातें नहीं करते। अब तू छोटी नहीं है। क्या अभी तक तुझे किसी ने नहीं बताया कि तू बड़ी हो गई है? वो दहलीज पर बैठी बैठी अम्मा की तरफ घूम गई। अब उसके दोनों पाँव सहन में थे और बालों का एक ढेर कमरे में था। कौन बताए बीबी जी? वो बोली। अम्मा अब्बा होते तो बताते। उन्हें तो खुदा के पास जाने की इतनी जल्दी पड़ी थी कि मेरे सर पर से अपना हाथ उठाया तो इंतज़ार भी नहीं किया कि कोई इस लड़की के सर पर हाथ रखे तो चलें। आला की आवाज़ को आंसुओं ने भिगो दिया था। मैंने कहा, आला, तुम्हारी माँ तो कब की चल बसी थी, क्या बाप भी चल दिया? अब के घूम कर उसने दोनों पाँव कमरे में रख दिए और बोली, जी वो भी चला गया। मैं लड़का होती तो शायद मुझे जूते गांठना सिखा जाता, पर वो मुझसे रोटियां ही पकवाता रहा। अब मैं एक मोची की बेटी हूँ पर अपने जूते दूसरों से मरम्मत करवाती हूँ। तो क्या हुआ? अम्मा बोली, तुझे सिर्फ जूते गांठना नहीं आते ना, बाकी तो सब काम आते हैं। अपनी मेहनत से कमाती और खाती हो। सारा गांव तुम्हारी तारीफ करता है। लो लस्सी ले लो। आला, जो अम्मा की गुफ्तगू के दौरान मैं इन्हीं की तरफ घूम गई थी, उठी और जाकर प्याला अम्मा के पास रख दिया। वो लस्सी का प्याला लेकर जाने लगी, मगर चंद कदमों के बाद एकदम रुक गई और पलट कर बोली, आज भी चक्की पीसने आ जाऊं बीबी जी? आ जाना, अम्मा बोली। आटा तो ढेरों पड़ा है, पर आरफ के अब्बा की बरसी भी तो ज़्यादा दूर नहीं है। कई बोरियों की ज़रूरत पड़ेगी, आ जाना। जी अच्छा, वो बोली। फिर वहीं खड़े खड़े मुझसे पूछा, आरिफ मियाँ, आप कितनी छुट्टी पर आए हैं? मैंने कहा, मैं अब्बा की बरसी करके जाऊंगा। बोली, फिर तो बहुत दिन हैं। मैं जब गांव में इधर उधर घूमकर वापस आया तो वो अंदर एक कुठड़िया में बैठी चक्की पीस रही थी। ओढ़नी उसके सर से उतर गई थी और खुले बाल चक्की के हर चक्कर के साथ
اس کے چہرے کو چھپا اور کھول رہے تھے۔ اس نے ایک ٹانگ کو پورا پھیلا رکھا تھا، نیلا تہبند اس کی پنڈلیوں تک کھنچ گیا تھا۔ اگر ایسی پنڈلی کو کاٹ کر اور شیشے کے مرتبان میں رکھ کر ڈرائنگ روم میں سجا دیا جائے تو کیسا رہے؟ میں نے ادھر ادھر دیکھا، اماں کہیں نظر نہ آئیں تو میں پنجوں کے بل کوٹھڑیا تک گیا۔ دروازے سے آتی ہوئی روشنی ایک دم کم ہوئی تو اس نے چونک کر دیکھا، چکی روک لی، بالوں کو جھک کر سمیٹا، اوڑھنی کو سر پر کھینچ لیا، مگر پھیلی ہوئی ٹانگ کو پھیلا رہنے دیا۔ پھر وہ چکی کی ہتھی کو تھام کر آہستہ آہستہ گھمانے لگی اور میری طرف دیکھتی چلی گئی۔ اس وقت میرا پہلا تاثر یہ تھا کہ ایک موچی کی بیٹی کی آنکھوں کو اتنا بڑا نہیں ہونا چاہیے، غریب غربا کو چھوٹی چھوٹی آنکھیں ہی کفایت کر جاتی ہیں۔ اس کے چہرے پر شرارت تھی اور اس ڈر کے مارے کہ وہ کوئی فقرہ نہ مار دے میں نے پوچھا، اماں کہاں ہیں؟ وہ بولی، تو کیا آپ بی بی جی کو دیکھنے یہاں تک آئے تھے؟ تو کیا تمہیں دیکھنے آیا تھا؟ مجھے حملے کو موقع مل گیا۔ اس نے بس اتنا کیا کہ ٹانگ سمیٹی اور پھر پھیلا دی۔ پھر وہ کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ میں نے پھر پوچھا، اماں کہاں ہیں؟ یہیں حویلی میں ہیں، اس نے کہا۔ آپ کے چچا کی بیٹی بیمار ہیں، انہیں دیکھنے گئی ہیں۔ میں نے کہا، یہ جو تم پسائی کر رہی ہو اس کی کتنی اجرت لوگی؟ 2 دن کا آٹا تو مل ہی جائے گا۔ اس کے لہجے میں کاٹ سی تھی، نہ جانے طنز کر رہی تھی یا اس کا لہجہ ایسا تھا۔ اچھا 2 دن گزر گئے تو پھر کیا کرو گی؟ پھر آ جاؤں گی آٹا پیسنے، پانی بھرنے یا چھتیں لیپنے۔ چھتیں لیپنے؟ کیا تمہیں چھتیں لیپنا بھی آتا ہے؟ میں نے سچ مچ حیرت سے پوچھا۔ وہ بولی، مجھے کیا نہیں آتا عارف میاں، بس ایک جوتے گانٹھنے نہیں آتے اور بہت کچھ آتا ہے۔ مثلاً کیا کیا آتا ہے؟ میں نے شرارت سے پوچھا۔ اور وہ کچھ بتانے لگی تھی مگر جیسے سوچ میں پڑ گئی اور آخر بولی، سبھی کچھ آتا ہے، آپ دیکھ لیں گے ہولے ہولے۔ چند لمحے وہ یوں چکی چلانے میں مصروف رہی جیسے مجھے بھول گئی ہے، پھر چکی روک کر اٹھ کھڑی ہوئی اور دروازے کی طرف بڑھی۔ میں ایک طرف ہٹا تو وہ باہر آ گئی اور بولی، پیاس لگی ہے پر بی بی جی کا کٹورا جھوٹا ہو جائے گا، مجھے بک میں پلا دیجیے۔ تم کٹورے میں ہی پی لو، میں نے کہا، اور پھر ڈانٹ کے لہجے میں کہا، چلو اٹھاؤ کٹورا، پیو پانی۔ اس کی مسکراہٹ کتنی گلابی تھی۔ زندگی میں پہلی بار انکشاف ہوا کہ مسکراہٹ کا بھی رنگ ہوتا ہے۔ وہ پانی پی چکی تو کٹورے کو گنگالنے کے لیے اس میں ذرا سا اور پانی ڈالا۔ میں نے کہا، بھر دو کٹورا۔ وہ سمجھی شاید میں کٹورے کو پوری طرح پاک کرانا چاہتا ہوں۔ کٹورا بھر گیا تو اس نے میری طرف دیکھا اور میں نے کٹورا اس کے ہاتھ سے اچک کر منہ سے لگا لیا۔ عارف میاں جی، وہ انتہائی حیرت اور صدمے سے بولی۔ وہ حواس باختہ میری طرف دیکھتی رہی اور جب میں نے خالی کٹورا واپس کیا تو اس کے ہاتھ میں ریشہ تھا اور اس کی آنکھوں پر نمی کی ایک چمکیلی تہ نمودار ہو گئی تھی اور اس نے اوڑھنی کو یوں کس کے لپیٹ لیا تھا جیسے نماز پڑھنے چلی ہے۔ گاؤں میں جوان لڑکی کا ایک ایک قدم گنا جاتا ہے، ایک ایک نظر کا حساب رکھا جاتا ہے۔ بہت سے دوست بیٹھے تھے، لڑکیوں کا ذکر ہو رہا تھا، فلاں فلاں کے ساتھ ہے۔ میں نے کہا، ایک لڑکی آلاں بھی تو ہے نا، نادرے موچی کی بیٹی۔ اس پر سب ہنسنے لگے۔ انہوں نے کہا، وہ کسی کام کی نہیں ہے، گھر گھر میں کام کرتی پھرتی ہے، روپیہ کما رہی ہے، خوبصورت ہے پر نکمی ہے۔ ایک بار بگو مونچھیل نے چھیڑا تو بولی، میں موچی کی بیٹی ہوں، کھال اتار لیتی ہوں۔ بگو کو کتنی شرم آئی کہ سیدھا نائی کے پاس گیا اور مونچھوں کی نوکیں کٹوا دیں۔ سب ہنسنے لگے اور دیر تک ہنستے رہے۔ میں نے کہا، اگر وہ اتنی محنتی لڑکی ہے تو اس کی عزت کرنی چاہیے۔ ایک بولا، وہ عزت بھی تو نہیں کرنے دیتی۔ اس پر سب کو ایک بار پھر ہنسی کا دورہ پڑا۔ دوسرا بولا، تمہارے ہاں تو وہ بہت کام کاج کرتی ہے، کبھی اس کی عزت کر کے دیکھو، کھال اتار لے گی۔ وہ پھر ہنسنے لگے اور مجھے ان کی ہنسی میں شریک ہونا پڑا۔
मगर मुझसे अपनी हंसी की आवाज़ पहचानी ही नहीं गई, बिल्कुल टीन के खाली कंस्तर में कंकर बजने की आवाज़। मैं घर वापस आया तो वो दरवाजे से निकल रही थी। चेहरा बिल्कुल तपा हुआ था, आंखें भी सुर्ख हो रही थीं। मैं चौंका और पूछा, क्या बात है आला, तुम रोती रही हो? वो हंसने लगी और हंसी के वक्फे में बोली, रोए मेरे दुश्मन, मैं क्यों रोऊं? मैं तो मिर्चें कूटती रही हूँ आरिफ मियाँ। तुम मिर्चें भी कूट लेती हो? मैंने पूछा। कोई ऐसा काम भी है जो तुम्हें करना ना आता हो? तुम इतने बोझ से काम क्यों करती हो आला? वो बोली, रुपया कमा रही हूँ। आप तो जानते हैं रुपये वाले लोग गरीब लड़कियों को ख़रीद लेते हैं। मेरे पास रुपया होगा तो मुझ पर नज़र उठाने की किसी को मजाल नहीं होगी। है किसी की मजाल? फिर वो मेरे करीब आकर सरगोशी में बोली, मैंने आपके कुर्ते के लिए मलमल ख़रीदी है, उस पर बैल बूटे काट रही हूँ। ये गलत बात है, मैंने एहतजाज किया। तुम्हारी मेहनत से कमाए हुए रुपये से ख़रीदा हुआ कुर्ता मुझे काटेगा, मैं किसी को बताऊंगी थोड़ी। वो बोली, आप भी ना बताइएगा, फिर नहीं काटेगा। वो गुटकी, फिर एकदम घबरा गई। हाय मैं मर जाऊं, कहीं बीबी जी तो नहीं सुन रही? बीबी जी के लफ्ज़ पर मेरे जिस्म में भी सनसनी दौड़ गई। अंदर झांका तो सहन खाली था, पलट कर देखा तो वो जा चुकी थी। ठीक है, मैंने सोचा, अच्छी लड़की है, प्यारी भी है, शौक़ भी है, सब कुछ है, मगर आखिर मोची की लड़की है और ख़ानदान के बुज़ुर्ग कह गए हैं कि बुलंदी पर खड़े होकर गहरे खड्डे में नहीं झांकना चाहिए, वरना आदमी गिर जाता है। अब्बा की बरसी के रोज़ हमारे यहाँ पूरा गांव जमा था, मगर उस हजूम में भी आला की दौड़ भाग नुमायाँ थी। वो फिर कीटी की तरह घूमती फिर रही थी। यूँ मालूम होता था जैसे कि अगर ये लड़की इस हजूम से निकल गई तो बरसी की सारी तंजीम बिगड़ जाएगी। वो बिल्कुल बरमे की तरह हजूम में से रास्ता बनाती हुई पार हो जाती और पलट कर गड़ाप से अम्मी के कमरे में घुसकर किवाड़ धड़ से बंद कर देती। वहाँ से हिदायत लेकर वो फिर बाहर निकलती और फिर से हजूम में बरमा लगा देती। इशा की अजान तक सारा गांव खाना खा चुका था। खाली देगें एक तरफ समेट दी गई थी। नाई, धोबी, मरासी, मोची सभी फारिग हो गए थे। दिन भर के हंगामे के बाद एक बहुत भारी सन्नाटा घर पर टूट पड़ा था। आखिरी मेहमान को रुखसत करके जब मैं अम्मी के कमरे में आया तो मुझे यकीन था कि आला बैठी अम्मी के बाजू और पिंडलियां दबा रही होगी, मगर अम्मी तो अकेली बैठी थीं। ज़िंदगी में शायद पहली बार अम्मी का लिहाज किए बगैर मैं उनसे पूछ बैठा, आला कहाँ है? मगर अम्मी इस सवाल से बिल्कुल नहीं चौंकी। बोली, वो लड़की हीरा है बेटा, बालक हीरा। आज तो वो मेरी आंखें, मेरे बाजू, मेरा सब कुछ थी। दिन भर की थकी मांदी तो थी ही, खाने बैठी तो 2-4 वालों के बाद जी भर गया। उठकर जाने लगी तो मैंने उसे रोका, उसकी देगची को चावलों से भरा और उसे ले जाने को कहा तो वो बोली, ये चावल तो मुझे आरिफ मियाँ देते हुए भले लगते। औरों को रुखसत करते रहे पर उन्होंने मुझे तो पूछा ही नहीं। मैं नहीं ले जाती। उसने ये बात हंसी में कही, पर उसने ठीक कहा बेटा, अंदर का सारा काम उसी ने संभाले रखा। तुम तो सबको रुखसत कर ही रहे थे, उसे भी रुखसत कर देते। वैसे तो वो हंसती हुई चली गई है, पर उसे हंसने की आदत है। और बेटा, जिन लोगों को हंसने की आदत होती है ना, उन्हें जब रोना भी होता है तो वो हंसने लगते हैं। जब वो हंसते हैं तो अंदर से रो रहे होते हैं। तुमने एक मोचन समझकर आला की इज्जत ना की, हालांकि आला का अपना मान है, उसका ये मान कायम रखो बेटा। और चावलों की ये देगची उसे दे आओ, थोड़ी देर पहले गई है, सोई नहीं होगी। फिर कल सुबह तुम जा भी रहे हो, वो क्या याद करेगी तुम्हें? जाओ। आला अपने गरवंदे के दरवाजे के पास चारपाई पर लेटी हुई थी। मैंने पास जाकर उसे आहिस्ता से पुकारा तो वो तड़प कर यूं खड़ी होगी जैसे उसके करीब कोई गोला फटा हो। आरिफ मियाँ जी, वो बोली, चावल देने आए होंगे? मैंने कहा, हाँ, चावल ही देने आया हूँ, लाइए। उसने हाथ बढ़ाए। जी
بی بی جی نے بتایا ہوگا۔ میں نے کیا کہا تھا؟ وہ ہنسنے لگی۔ ہاں بتایا ہے، میں نے کہا۔ ڈیچ لے کر اس نے چارپائی پر رکھ دی اور بولی، وہاں گھر میں دیتے تو زیادہ اچھا لگتا، ویسے اب بھی اچھا لگ رہا ہے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہوں۔ اگر ایک بات سوچیے، میں کل واپس جا رہا ہوں۔ وہ مجھے معلوم ہے، آلا بولی۔ معلوم تھا تو وہاں گھر میں ذرا سی دیر رک جاتی، میں نے کہا۔ وہ بولی، آپ کے کرتے کا آخری ٹانکا باقی تھا، وہ آ کے لگایا ہے۔ بکسے میں اس کرتے کی جگہ تو ہوگی نا؟ اور ہاں، صبح آپ کا بکسہ اٹھا کر بسوں کے اڈے پر مجھے ہی تو پہنچانا ہے، بی بی جی نے کہا تھا۔ میں نے کہا، تم کیا کچھ کر لیتی ہو آلا؟ چکی تم پیس لیتی ہو، چھتے تم لیپ لیتی ہو، مرچیں تم کوٹ لیتی ہو، کنویں سے 2-2 3-3 گھڑے تم پانی کے بھر لاتی ہو، پورے گھر کا کام تم سنبھال لیتی ہو، کرتے تم کاٹ لیتی ہو، بوجھ تم اٹھا لیتی ہو، تم کس مٹی کی بنی ہو آلا؟ وہ خاموش کھڑی رہی، پھر 2 قدم اٹھا کر میرے اتنے قریب آ گئی کہ مجھے اپنی گردن پر اس کی سانسیں محسوس ہونے لگیں۔ میں تو اور بھی بہت کچھ کر سکتی ہوں عارف میاں، اس کی آواز میں جھنکار سی تھی۔ آپ کو کیا معلوم میں اور کیا کچھ کر سکتی ہوں؟ ذرا سے وقفے کے بعد وہ بولی، مجھ سے پوچھئے نا، میں اور کیا کچھ کر سکتی ہوں؟ پہلی جماعت کے بچے کی طرح میں نے اس سے پوچھا، اور کیا کچھ کر سکتی ہو؟ میں پیار بھی کر سکتی ہوں عارف میاں، اس نے جیسے کائنات کا راز فاش کر دیا۔